बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अक्टूबर है, दिन है बुध का। आज की अब तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि हुकूमत खौफ में पागल हो चुकी है, अवाम के खौफ से पागल हो गई है, अवाम के खौफ से। जी हाँ, यही तो वजह है कि अवाम के रद्द-ए-अमल से ये इतने डर गए हुए हैं कि इन्होंने मुख्तलिफ शहरों में कर्फ्यू का समा पैदा कर दिया है। दफ़ा 144 लगा दिए मुख्तलिफ शहरों में। एहतजाज तो करना था तहरीक-ए-इंसाफ ने, लेकिन इन्होंने पूरे शहर ही बंद कर दिए हैं। ये लोगों से खौफजदा हैं। ये कहते हैं लोग घरों से ही ना निकलें। दफ़ा 144 भी इस तरह की नाफिज की गई है जैसे कर्फ्यू हो। आप ये देखिए कि वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद, वहां पर कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। रेड जोन के दाखिली खारजी रास्ते सब बंद कर दिए गए, कोई आ जा ना सके। वजह क्या है? वुकला का बहुत भरपूर एहतजाज है, बहुत भरपूर एहतजाज। ये आईनी तरामीम जिसके बाद अदलिया को बिल्कुल खत्म कर दिया जाएगा, सब कुछ हुकूमत के कंट्रोल में आ जाएगा। ये काजी फैज़ साहब की एक्सटेंशन करना चाहते हैं, इसके खिलाफ वुकला निकले हैं, वुकला निकल रहे हैं और बड़ा भरपूर एहतजाज कर रहे हैं। इसी के खौफ से सारा रेड जोन सील कर दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर शायद वुकला ना पहुंच सकें। लेकिन आप देखिए कि अब बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, लोग दफातर में नहीं जा पा रहे, घरों से नहीं निकल पा रहे। और ये सिर्फ इस्लामाबाद की सूरत हाल नहीं है, शहर शहर में यही हाल कर दिया है इन्होंने। जिन शहरों में तहरीक-ए-इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी थी, वहां तो बिल्कुल कर्फ्यू का समा है, रेंजर्स तैनात कर दी गई है। इसी तरह आप देखिए मियाँ वाली शहर में ये सूरत हाल है, दीगर शहरों में इस तरह के हालात हैं। रावलपिंडी में फिर यही सूरत हाल, कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। ये इतने खौफजदा हैं क्योंकि ये अवाम में जा ही नहीं सकते, ये लोगों का सामना नहीं कर सकते, और जितने हथकंडे हो सकते हैं अवाम के खिलाफ वो इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन ये फिर भी नाकाम है, खौफजदा है, क्योंकि पहले भी इन्होंने ये काम किया था रावलपिंडी में, लेकिन फिर भी लोग निकले थे। अब लोग इनसे तंग आ चुके हैं। इनको अंदाज़ा है कि इनकी जो नफ़रत है, अवाम में जो नफ़रत है इनके खिलाफ, उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। लेकिन ये इक़्तिदार से चिमटे हुए हैं और ये समझते हैं कि इसी तरह से ये अपने इक़्तिदार को तूल दे सकते हैं। इस वजह से ये हरकतें कर रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी भाग दौड़ कर रहे हैं, और नून लीग ने शदीद शर्मिंदगी, नाकामी, रुसवाई के बाद अब बिलावल को आगे किया हुआ है कि वो जगह जगह जाकर जहन साजी कर सके और लोगों को ये कायल कर सकें कि देखिए जी, ये हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, ये आईनी तरामीम लाना, आईनी अदालत बनाना, ये अब क्यों ज़रूरी है। सबको समझ आ रही है काजी फैज़ साहब रिटायर हो गए तो निज़ाम तलपट हो जाएगा, ये गंदा बदबूदार गलीज़ निज़ाम ये ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन लाजमी है, और वो जो केस सुन रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पर, वो भी चलने दिया जाए, अवाम बाहर ना निकल सके। यहाँ तो इस हुकूमत ने नाबीना अफराद, बिसारत से महरूम अफराद को नहीं छोड़ा, तो आम आदमी के लिए क्या करेंगे। तो इतनी मुश्किलात हैं, इसके बावजूद तलबा निकल आए, तलबा ने फिर भी एहतजाज किया है। अंदाज़ा लगाइए आप, लोग निकल रहे हैं। अब आप देखिए पंजाब हुकूमत ने क्या हरकत की है। अंग्रेज दौर के कवानीन का सहारा ले रहे हैं, क्योंकि अंग्रेज़ों ने कवानीन बनाए थे। ये दफ़ा 144 के 4 से ज़्यादा लोग निकल नहीं सकते, इतना खौफ था अंग्रेज़ों में आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए। ये चक्कर था कि आज़ादी की तहरीक में लोग शामिल ना हों, लेकिन उसके बाद भी आपने देखा पाकिस्तान तो बन गया। तो आप ये देखें कि ये हथकंडे इन्होंने अंग्रेज़ों से सीखे हैं। वहाँ बरतानिया जाते हैं, ज़ाहिर है कि वो अब तो वहाँ प्रिंस हैं, तो वहाँ से भी सीखते हैं। लेकिन इस तरह इतना इस्तेमाल कभी नहीं हुआ, अंग्रेज़ों ने भी नहीं किया, क्योंकि इन्होंने अब DC को ये इख्तियार दे दिया है कि वो दफ़ा 144 का नफाज वैसे तो 2 दिन के लिए होता था, वो 1 महीने के लिए कर सकता है, हत्ता कि फिर वो 3 महीने के लिए कर सकता है। आप अंदाज़ा लगाएं कि लोगों को 3 महीने के लिए बंद कर सकते हैं आप घरों में, कोई ना निकले, 4 से ज़्यादा लोग नहीं निकल सकते, वरना आपको पकड़ लिया जाएगा। ये हाल हो गया है। क्या इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी, क्या कारोबार होगा? यहाँ सिर्फ खौफ फैलाया जाता है, सिर्फ और सिर्फ खौफ। और इस तरह के अहकामात, इस तरह की कानून साजी क्या ये अवाम के लिए की जा रही है कि जी 3 साल के लिए आपको कैद हो जाएगी, इस्लामाबाद में आप निकलेंगे, दूसरी दफ़ा निकलेंगे 10 साल के लिए हो जाएगी? ये अवाम के लिए है, सिर्फ इसलिए कि ये अवाम से खौफजदा है, लोगों से खौफजदा है। कौन सी हुकूमत होती है जो इस तरह से करे कि लोगों से ही खौफजदा है जिन पर हुकूमत कर रहे हैं? ये इनका हाल है, क्योंकि गासिब इस तरह से करते हैं, जो जबर के तहत आते हैं, जिनके साथ अवाम नहीं होते, वहाँ ये होता है। अब इस वक्त जनाब मियाँ वाली में पुलिस रेंजर्स तैनात है, तहरीक-ए-इंसाफ ने जलसे का ऐलान कर रखा है, हुकूमत ने दफ़ा 144 नाफिज की हुई है। अब कितनी सादा सी बात है कि अगर थोड़ी सी भी किसी में अकल हो, किसी में थोड़ा सा भी शऊर हो, कोई जहालत 100% ना, लेकिन चलें 95% जहालत हो, 5% भी अगर कुछ समझ हो, तो कहेंगे जलसे की इजाज़त दे देते हैं, कुछ भी नहीं होगा, लोग जाएंगे, 4-5 घंटे में जलसा खत्म होगा, बस खत्म कहानी। नहीं, जलसे की इजाज़त नहीं देनी। एहतजाज होता है, हो जाए, एहतजाज कराने देना है, पूरा शहर बंद कर देना है, पुलिस का और कोई काम नहीं रह गया। अमनो मान नहीं, पकड़ धकड़ पुलिस का काम है, रोज़ पकड़ो, रोज़ लोगों को अजियत दो। और मतीउल्लाह जान साहब लिखते हैं, आज
اسی وقت ریڈ زون اسلام آباد کے داخلی راستوں پر ووٹ کو عزت دینے کا خصوصی بندوبست کیا گیا ہے. یعنی وہاں پر ووٹ کو عزت تو کہتے ہیں نا کہ عوام فیصلے کریں, تو انہوں نے عوام کو بتا دیا ہے کہ جناب یہ ہے ووٹ کو عزت دو. طنز کر رہے ہیں وہ کہ یہ ہوتا ہے عوام کو عزت دینا یا ووٹ کو عزت دینا. یہ دیکھیے اسلام آباد میں وکلاء کا ممکنہ احتجاج, اسلام آباد ریڈ زون کو مکمل طور پر سیل کیا ہوا ہے اور ریڈ زون جانے والے تمام راستوں کو کنٹینرز لگا کر مکمل طور پر بند کیا گیا ہے. ڈی چوک, میریٹ روڈ, سرینا چوک, نادرا چوک پر کنٹینرز رکھ دیے گئے ہیں, کوئی کہیں نہ جا سکے, سب بند کر دو. بہت اعلیٰ یہاں پر جناب لوگ آئیں گے, بڑی انویسٹمنٹ ہوگی, بڑا اچھا میسج جائے گا. یہاں پر ایسی غاصب حکومت ہے کہ جو لوگوں کو نکلنے نہیں دیتی, نہ احتجاج کی یہاں پر اجازت ہے, نہ لوگوں کو اظہار رائے کی آزادی ہے, نہ لوگ بات کر سکتے ہیں, نہ اپنے احتجاج کر سکتے ہیں, چاہے وہ نابینا افراد ہی کیوں نہ ہوں. اور میاں والی میں تو موبائل سروس بھی بند کر دی گئی ہے, وہاں بھی کنٹینر لگائے گئے ہیں اور ان کو کچھ نہیں آتا, سب بند کر دو. یعنی لوگوں کے رابطے کے ذریعے بند کر دو, پوری قوم کو گھروں میں بٹھا دو, بند کر دو, ان کے ذہن بند کر دو, سوچنے کا, خیال کرنے کا, بولنے کا, بات کرنے کا سارا نظام بند کر دو جناب. ریڈ زون کو سیل کیا گیا ہے اور اب اس وقت لگ رہا ہے کہ حکومت وکلاء کے احتجاج سے بھی ڈری ہوئی ہے, کیونکہ بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے سپریم کورٹ کے باہر. پہلے بھی ہوا تھا لیکن اب کہہ رہے ہیں اس سے بڑا ہوگا. راولپنڈی میں کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں اور اسلام آباد میں طلبہ نے آئینی ترمیم اور کینگرو کورٹ کے سربراہ قاضی فیصل کے خلاف ریلی نکالی. یہ زبیر علی خان رپورٹر ہیں, وی نیوز سے وابستہ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں. یعنی یہ کہہ رہے ہیں کینگرو کورٹ ہے, یعنی جو اپنی کوئی جس کی آزادی نہیں ہوتی, کچھ نہیں ہوتی, اور طلبہ نے اس کے خلاف بھی احتجاج کیا ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ انصار عباسی صاحب سینئر صحافی وہ کہتے ہیں جی پہلی کوشش میں شرمناک ناکامی کے بعد مسلم لیگ نون نے آئینی پیکج کا معاملہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے کر دیا ہے تاکہ آئینی پیکج کے لیے زمین ہموار کی جائے, جو کہ اب آئینی عدالت پر مرکوز ہے. بلاول اس وقت عدلیہ میں دیگر اصلاحات کے حق میں ایک بھرپور مہم چلا رہے ہیں. اب یہ اصلاحات کے لیے نہیں ہے, یہ اصل میں بلاول صاحب اپنے وزیر اعظم بننے کے لیے مہم چلا رہے ہیں. وجہ یہ ہے, ان کو یہ کہا گیا ہے مبینہ طور پر کہ آپ کو ہم وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, آپ یہ کام کر دیں, اور وہ کہہ رہے ہیں حاضر جناب. آپ دیکھیے اس سے پہلے ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ ایم کیو ایم کے ایم این ایز نے کہا ہے کہ جی دسمبر تک بلاول کی باری آ رہی ہے, وہ پھر پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں, اور اس کے لیے ان کو عوام کے حقوق اور عوام کے انسانی حقوق, عدلیہ, اس کی آزادی, اس کی بلی چڑھانی ہوگی, اس کو ذبح کرنا ہوگا. اور بلاول صاحب خوشی سے گلا کاٹ دیں گے ان سب آزادیوں کا اور آئین کا, اور یہ کہ جی مجھے اقتدار مل جائے. اب اس میں ایک دوسرا پہلو بھی ہے, وہ یہ کہ شہباز شریف صاحب باہر کی دنیا میں کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں کر سکے, بالکل زیرو پرفارمنس ان کی رہی ہے. وہ صرف یہاں پر بھاگ دوڑ کرتے نظر آتے ہیں, ہاں یہ وہ ایسے, بہت کم سوتا ہوں میں, صبح اٹھ جاتا ہوں, ادھر جا دوڑ بھاگ, وہ ضرور نظر آتے ہیں, لیکن باہر کوئی امپیکٹ نہیں کریٹ کر سکے, کوئی فارن انویسٹمنٹ نہیں لا سکے. تو آگے اسٹیبلشمنٹ میں تبدیلی آ رہی ہے, امریکہ میں ٹرمپ آ رہے ہیں اور نومبر میں اب 1 مہینہ رہ گیا ہے, تو اس میں کوشش اب یہ ہے کہ بلاول صاحب اگر آگے آ جائیں تو شاید کوئی کریڈیبلٹی اس موجودہ گندے غلیظ بدبودار نظام کے لیے ہو سکے, کیونکہ امریکہ میں آپ جانتے ہیں قرارداد آ چکی ہے الیکشنز کے حوالے سے, پاکستان میں جو ریڈ الیکشن ہوئے, تو اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ٹرمپ آئے گا تو کہے گا یہ کیا گند مچایا ہوا ہے, تو اس لیے ہم بلاول کو آگے کر دیں, کیونکہ آکسفورڈ میں پڑھے ہیں, ان کے تعلقات وہاں امریکی اسٹیبلشمنٹ سے بہتر ہوں گے اپنی والدہ کے دور سے, اور کنڈولیزا رائس نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے, تو اس لیے اب بلاول کو باری دینے کا سوچا جا رہا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے, لیکن ابھی تک تو یہ ہے کہ یہ جبر کا ایک ماحول ہے اور یہ حکومت اس طرح چلنے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن ہم دیکھا کہ کس طرح سے راولپنڈی میں بڑا احتجاج کامیاب ہوا, اس سے پہلے لاہور میں جلسہ دیکھیے, اس سے پہلے اسلام آباد کا جلسہ دیکھیے جو مویشی منڈیوں میں ہو رہے ہیں, اور پھر کراچی میں ریلی جس طرح سے نکلی ہے, لوگ نکل رہے ہیں, لوگ ان سے تنگ ہیں. تو حکومت بری طرح سے ناکام نظر آ رہی ہے, اور یہ ناکامی کا اعتراف ہے کہ ان کو ہر دفعہ 144 لگانی پڑ رہی ہے, ان کو نئے نئے قوانین بنانے پڑ رہے ہیں عوام کے حقوق غصب کرنے کے لیے, لوگوں کو قابو کرنے کے لیے. لیکن لوگ ڈر نہیں رہے, لوگوں میں سے خوف ختم ہو گیا ہے کہ جیل میں ڈالیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. انہوں نے پورے پاکستان کو ایک جیل بنا دیا ہے, اور پورے پاکستان میں ہر شہر میں آپ دیکھیے کیا انہوں نے حالات پیدا کر دیے ہیں. تو لوگ ان سے تنگ ہیں, اور نفرت اور غم و غصہ لوگوں میں بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور اس طرح سے کنٹرول ہونے نہیں والا. اللہ حافظ.